जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। एक मरतबा फिर आपको जियो इश्क में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमारी ये खुसूसी ट्रांसमिशन जो जियो टेलीविज़न नेटवर्क पर पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह देखी जा रही है, खुश आमदीद कहता हूँ। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है अल्लामा डॉक्टर कौकब नूरानी उकाड़वी साहब, मुफ्ती अब्दुल हमीद रब्बानी साहब, और अब हमें ज्वाइन किया है ज़ियाई रिसर्च लाइब्रेरी और इंस्ट्रक्टर अल मुअज़्ज़िन हज ग्रुप। बहुत ही काबिल एहतराम, आपका भी एक अलग ही मुनफरिद अंदाज़ है समझाने का, बतलाने का, गुफ्तगू करने का। अल्लामा नसीम अहमद सिद्दीकी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मिजाज गिरामी बखैर जी अल्हम्दुलिल्लाह, आपको ईद मिलाद जी बहुत बहुत मुबारक हो। नाज़रीन किराम, अल्लामा साहब और मुफ्ती साहब की तरफ बढ़ने से कबल मैं बहुत ही अदब के साथ और बहुत खुशी के साथ आपको ये बताना चाहूँगा कि ज़ाहिर है कि अभी तो हमारे पास बहुत सारे मोबाइल फ़ोन हैं और सेल फ़ोन के लिए आपसे सवाल तो करने ही हैं, लेकिन आज हमने ये सोचा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यौम विलादत के मौके पर इन बासादत घड़ियों में ये उलमाए किराम जो तशरीफ़ लाते हैं अपनी मसरूफ़ियात में से वक्त निकाल कर, अल्लामा साहब, डॉक्टर कौकब नूरानी उकाड़वी साहब, नसीम अहमद सिद्दीकी साहब, ये दोनों शख्सियात ऐसी हैं जो यकीनन जुलूस में भी मौजूद थे अभी थोड़ी देर पहले और सुबह से लगे हुए हैं। बहुत सारे इज्तिमात होते हैं, वहाँ इनको जाना होता है, फिर भी वक्त निकालते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में यहाँ तशरीफ़ लाते हैं। मुफ्ती अब्दुल हमीद रब्बानी साहब के दुरूस का सिलसिला रहता है, लेकिन वो कभी ऐसा नहीं होता कि हम उनसे रिक्वेस्ट करें और वो आने से इनकार कर दें। तो अभी हमने ये सोचा और ये ख़ुद ब खुद दिल में बात भी आई और कुछ गुफ्तगू हो रही थी जिसमें अल्लामा साहब ने तज़किरा भी फरमाया। तो आज यूनाइटेड किंग की तरफ से हमारे पास जो उम्रे के 2 टिकट हैं वो यूनाइटेड किंग की इजाज़त से, जो कि मुझे मिल चुकी है, तो वो हम अल्लामा डॉक्टर कौकब नूरानी उकाड़वी साहब और मुफ्ती अब्दुल हमीद रब्बानी साहब को दोनों उम्रे के टिकट दे रहे हैं। आपको बहुत बहुत मुबारक हो। जज़ाकुमुल्लाह, आपका भी और उनका भी शुक्रिया। बड़ी मेहरबानी। उम्रे का टिकट जो है वो यूनाइटेड किंग की तरफ से है, लेकिन वो सिर्फ टिकट है और जो पूरा पैकेज है जहाँ पर अल्लामा साहब और मुफ्ती अब्दुल हमीद रब्बानी साहब उम्रे की अदायगी करेंगे, वो पैकेज इनके शागिर्द, इनके एक हकीर डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की तरफ से, यानी टिकट जो है वो यूनाइटेड किंग की तरफ से होगा और आप वहाँ पर मेरे खर्चे पर और मेरी मोहब्बत के साथ, बिल्कुल नहीं, मैं अगर नहीं भी गया तो आपने जाना है उधर, ठीक है ना। पूरा इंतज़ाम और इंसराम मेरी जिम्मेदारी होगा। मेरे लिए दुआ ज़रूर कीजिएगा, आपकी दुआओं का तालिब और हमेशा मतलब मैं मोहताज हूँ कि आप मेरे लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा। और अल्लामा नसीम अहमद सिद्दीकी साहब को हम ऐसे कैसे जाने देंगे, और तो आज तशरीफ़ लाए हैं। तो मैंने अल्लामा साहब से ये कहा कि भाई अल्लामा साहब, क्यों मोबाइल भी है लेकिन भाभी भी देख रही हैं प्रोग्राम, और वेस्ट पॉइंट की बड़ी ज़बरदस्त फूड फैक्ट्री है, अब आज तो भाभी का ख्याल करना चाहिए, ठीक है। तो मैं अपनी तरफ से ये भाभी के लिए तोहफा है, अल्हम्दुलिल्लाह, आप ज़रूर लेकर जाइए। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, सुबह मैं घर से जब निकला हूँ जी अपने नमाज जुमा के लिए और जुलूस के लिए, हाँ, तो अहलिया को भी ईदी दी है मैंने, माशाअल्लाह, बच्चों को, तीनों बेटियों को और बेटे को भी ईदी मैंने पेश की 1,000 रुपए। तो मेरी अहलिया ने कहा कि 1,000 सबके साथ एक ही, तो मैंने कहा भाई उम्मती सब बराबर हैं। उन्होंने कहा नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। अच्छा। मैंने फिर उन्हें 1,000 मजीद दिए, 2,000 ईदी के पेश किए। अच्छा, माशाअल्लाह, भाई ये, ताकि बच्चों की फिक्र बच्चों की उम्र के साथ जब जवान होगी तो अकीदा भी जवान होगा और वो ये कहेंगे कि हम तो ईदी वसूल करते रहे, ईद मिलादुन नबी। क्या कह रहे हैं, वाह वाह। अच्छा, तो इस बात पर जो है वो अब यूनाइटेड किंग वालों ने उम्रे करते तो मिठाई तो खा लीजिए आप दोनों। सुभान अल्लाह, ऐसे भी मुंह मीठा करने की बात है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जज़ाकुमुल्लाह, जज़ाकल्लाह, बारकल्लाह। बहुत शुक्रिया, खानी पड़ेगी जी। बहुत शुक्रिया। ये तो तबर्रुकन है, बस चूंकि मुंह मीठा करने की बात थी। अच्छा मुफ्ती अब्दुल हमीद रब्बानी साहब, ये जो एक बड़ी खूबसूरत हमें एक रिवायत मिलती है, ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया उन्होंने इसका तज़किरा फरमाया है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद में पहले आ जाया करते थे। तो एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि तुम पहले क्यों आते हो? तो उन्होंने जवाब दिया, अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, मेरा जी चाहता है मैं सबसे पहले आपको देखूं आकर। अगर कोई किसी को देखना हो
سب سے پہلے میں آپ کو دیکھوں اس لیے شروع میں ہی آ جاتا ہوں جب کوئی نہیں آتا. اس کو ہم کیا کہیں گے؟ اتباع، عشق، عقیدت، محبت، پیار، یہ کیا ہے؟ یہ جو تڑپ ہے مجھے دیکھنا ہے آپ کو، جبکہ روز دیکھتے ہیں لیکن پیاس نہیں بجھتی دیکھنے کی، وہ ختم نہیں ہوتا، وہ جو دیکھنے کی پیاس ہے، بس دیکھتے رہنا، تکتے رہنا، اسی میں بس زندگی گزر جائے. یہ کیا چیز ہے؟ سبحان اللہ. ڈاکٹر صاحب حقیقت یہ ہے، آج جو ہم گفتگو کرتے ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ شان بیان کرتے ہیں یا ان کی صورت کا کچھ نقشہ کھینچنے کی کوشش کرتے ہیں یا سیرت طیبہ کا تذکرہ ہوتا ہے، یہ حقیقت بات یہ ہے کہ پڑھی ہوئی باتیں ہیں یا سنی ہوئی باتیں ہیں، لیکن جس کے سامنے، آنکھ کے سامنے ایک چیز نظارہ ہو، وہ کیفیت جو محسوس کرتے ہوں گے وہ تو آج ہم بیان بھی نہیں کر سکتے. ہم تو صرف اتنا 1400 سال پیچھے آنے کے بعد پڑھتے ہیں، اور آج بھی الحمدللہ جو صاحب ایمان لوگ ہوتے ہیں ان کے دلوں کی کیا کیفیت ہوتی ہے. مدینہ طیبہ کا تذکرہ صرف آ جائے جی تو کیا دل کی کیفیت ہو جاتی ہے، جو آپ لوگوں اس وقت ہے. بالکل صحیح بات فرما رہے ہیں. لیکن جب وہ نور سامنے ہوگا تو ابو بکر صدیق کا جو ایمان ہوگا اس وقت اس کی کیفیت کیا ہوگی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے کون سی ایسی آنکھ ہوگی جو تقاضا نہ کرتی ہو دیکھنے کا. ظاہر ہے پھر صدیق تو پھر صدیق ہی تھا، جس نے نہ صرف اپنے کو، اپنی اولاد کو، اپنے ماں باپ کو، اپنے جائیداد کو سب کچھ قربان. حضرت عمر ان سے وہ 3 دن کیوں مانگتے تھے غار ثور؟ سبحان اللہ. کیوں کیا کہتے تھے آپ مجھے وہ 3 دن دے دیں، باقی آپ سب کچھ لے لیں مجھ سے؟ وہ بات تو اس طرح تھی کہ حضرت ام المومنین اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آسمان کی طرف دیکھا اور دیکھتے تو بہت ستارے نظر آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ کیا دیکھ رہے ہیں؟ ستارے دیکھ رہی ہوں اور یہ سوچ رہی ہوں کہ کیا کسی کی عبادت یا یہ کہ نیکیاں اتنی بھی ہوں گی. تو فرمایا ہاں وہ عمر فاروق ہے. اللہ، بہت بڑھیا نیک. پھر خاموش ہو گئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ بات کچھ ہے، تو فرمایا عائشہ کیوں ایسی خاموشی آ گئی؟ یہ سمجھ رہی ہو کہ آپ کے ابا کا کیا مقام ہے اور اس کی کیا نیکیاں ہیں، تو سن لو اس کی وہ غار کی جو 3 راتیں ہیں وہ عمر فاروق کی ساری زندگی سے اعلیٰ اور افضل. سبحان اللہ. تو جس نے پھر یہ اس زبان مبارک سے سنا ہو تو پھر ظاہر ہے اس لیے سودا ہو رہا تھا. سودا ہو رہا تھا. علامہ صاحب یہ اس کے ساتھ ساتھ ضمناً اس پر بھی آپ کچھ گفتگو فرمائیے گا. ایک اس کے ساتھ اور اضافہ کر دوں، ایک مجھے اس میں بھی آپ سے رہنمائی لینی ہے. یہ جو ایک خواب دیکھا تھا کہ حضرت عمر کی قمیص لمبی ہے اور پھر فرمایا تھا یہ دین ہے عمر، اس کا اگر تعلق جوڑ کر آپ اگر بیان فرما دیں. پہلی بات ڈاکٹر صاحب، یہ جو ترمذی شریف میں حدیث ہے وہ ستاروں کی، ام المومنین کا عقیدہ یہ کہ جتنے تارے ہیں آقا کو خبر ہے. اچھا، نیکیاں ساری دکھا کے نہیں ہوتی ہیں. بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح. اور آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک کتنے ہوں گے، کیا کیا کریں گے آقا کو وہ بھی پتا ہے. احوال سب معلوم ہے. صحیح، کوئی چھپا ہوا نہیں ہے. پھر یہ بھی پتا ہے کہ کس کی اتنی ہے اور درجہ کتنا ہے. اچھا، بات ہو رہی تھی دیکھنے کی. یہ وہی صحابہ ہیں، تمام صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دن نماز کے لیے تشریف نہیں لائے، کھڑکی سے پردہ ہٹاتے ہیں. کیا حالت ہوتی ہے انہی صحابہ کی جب آپ کو بیماری دامن. حضرت انس بن مالک تو فرماتے ہیں کہ کیا ہوا ہمارے ساتھ جب ہم نے دیکھا تھا. تو جیسے چودھری کا چاند نکل آیا. جی، کس کو دیکھا؟ بات یہ بھی ہے نا. علامہ صاحب نمازیں بھی توڑ رہے تھے نا رسول اللہ نے روک دیا تھا. وہ تو التفاتہ کے الفاظ ہیں، پیچھے پلٹ کے دیکھا نماز ٹوٹی نہیں. کیونکہ منہ اس کی طرف گیا جو کعبے کا. اللہ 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 اللہ، کیا فرما دیا آپ نے. واہ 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 واہ. نماز تو کسی اور کی طرف رخ کرنے سے ٹوٹے، کیا کہہ دیا کی طرف رخ کرنے سے تو نماز مضبوط ہوگی. واہ واہ. اصل قبلہ کے معنی توجہ کا مرکز.
رسول سے بہتر توجہ کا مرکز اور کیا. واہ واہ. روح المعانی پڑھیے. جی. اللہ فرماتا ہے وَقِبْلَتِي أَنْتَ، محبوب میرا قبلہ تم ہو. توجہ کا مرکز. اللہ تعالیٰ کی تمام توجہات حضور پر، ان کے صدقے ہم سب پر.